बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे खबरनामे में स्पेन, यूरोप और दूसरे मुल्कों की खबरें भी शामिल होती हैं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन के सूबे नावेरा में सैलाब और तूफान आने की वजह से कई सड़कें मुनक़ता हो गई हैं और बहुत से इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। नावेरा की मुकामी हुकूमत ने सैलाब के लिए लेवल 2 अलर्ट जारी कर रखा है और शहरियों से अपील की है कि वो गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज करें, क्योंकि कई सड़कें पानी के बहाव की वजह से बह गई हैं और कई जगहों पर लैंड स्लाइडिंग की वजह से सड़कें बंद हो चुकी हैं। कई मकामात पर लोग बेदखली पर मजबूर हो गए हैं और कई शहर और आबादियां पानी में डूबी हुई हैं और कई गाड़ियां पानी में बह गई हैं और बहुत सी अभी तक पानी में डूबी हुई है। कतालूनिया में कोरोना की छठी लहर खित्ते में जारी है और इस वक्त कतालूनिया में 939 अफराद अस्पतालों में दाखिल हैं, जिनमें से 214 ICU यानी इंतहाई निगहदाश्त के यूनिटों में दाखिल हैं, जो कि आखिरी अपडेट के मुकाबले में 16 ज़्यादा हैं। याद रहे कि सितंबर के बाद ICU में 200 से ज़ायद मरीज नहीं थे और कतलान हेल्थ मिनिस्टर आर्गिमोन के मुताबिक ये तादाद बहुत ही तशवीशनाक है। गुज़िश्ता घंटों में खित्ते में 4679 नए पॉजिटिव केसेस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना के वायरस के फैलने के खतरे के पेश नज़र कतलान महकमा सेहत की तरफ से अम्प्रेसास यानी कंपनियों को सालाना क्रिसमस डिनर मंसूख करने की ताकीद की गई है। याद रहे कि मालागा के अस्पताल के स्टाफ के क्रिसमस डिनर के बाद जब कोरोना टेस्ट किए गए तो 68 तिब्बी वर्कर्स के टेस्ट पॉजिटिव आए थे और इनमें से अक्सर का ताल्लुक ICU से था। इराक में तैनात हस्पानवी फौज का एक सिपाही रवां हफ्ते जख्मी हो गया। जख्मी सिपाही की टांग पर जख्म आया है जब वो हस्पानवी हेलीकॉप्टर से टकरा गया था। ये फौजी एहलकार टास्क फोर्स तोरो मिशन का हिस्सा था। हादसे की जगह पर एक अमरीकी फौजी ने जख्मी सिपाही को एमरजेंसी इमदाद दी और बाद में इसे इराक में कायम फील्ड अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया। बार्सिलोना में पुलिस मोसेस एस्क्वाद्रा ग्वार्डिया उर्बाना ने मुश्तरका ऑपरेशन में 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है, जो मनशियात फरोशी के धंधे में मुलव्विस थे। इन 5 के खिलाफ पब्लिक हेल्थ के खिलाफ जुर्म में केस दर्ज कर लिया गया है। इन अफराद को गोतिक और रवाल के इलाकों से गिरफ्तार किया गया है। 5 अफराद का ताल्लुक नकारा गोवा और डोमिनिकन रिपब्लिक से है और इनकी उम्रें 29 और 32 साल के दरमियान है। कतालान पुलिस मोसेस एस्क्वाद्रा ने कतालूनिया के शहर ग्रानियर्स में 2 अफराद को गिरफ्तार किया है, जो जराबें बेचने की आड़ में दरमियाने फासले की ट्रेनों की नकली टिकटें बेच रहे थे। जेर हिरासत अफराद 40 और 60 यूरो की टिकट्स 5 यूरो में बेच रहे थे। लबनान के फलस्तीनी कैंप में होने वाले एक धमाके के नतीजे में मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। लबनानी फौज की मालूमात के मुताबिक ये धमाका कासूर शहर के करीब बुर्ज शमाली कैंप में फलस्तीनी तंजीम हमास के हथियारों के डिपो में हुआ। अभी तक जख्मियों की सही तादाद सामने नहीं आई। अंदाजों के मुताबिक यह धमाका आग लगने से हुआ है। यूरोपीय यूनियन की 15 रुकन ममालिक ने 40,000 जरूरतमंद अफगान शहरियों को पनाह फराहम करने पर इत्तफाक जाहिर किया है और स्पेन 2,500 अफगानों को पनाह देगा। इस बात का ऐलान दाखिली अमूर की यूरोपीय कमिश्नर येल्वा योहासन ने EU के वज़राए दाखिला के इजलास के बाद किया। अफगानिस्तान में अस्करियत पसंद गिरोह तालिबान की तरफ से इक़्तिदार संभालने के बाद कई अफराद की जान को खतरात लाहक है और ऐसे शहरी मुल्क छोड़ने की कोशिश में है। जारी करदा बयान के मुताबिक यूरोपीय ममालिक में जर्मनी को 25,000 और नीदरलैंड को 3,000 जबकि स्पेन और जर्मनी को 2,500 अफराद को पनाह फराहम करने का कहा गया है। मैक्सिको में 2 ट्रकों के दरमियान तसादुम के नतीजे में कम से कम 53 अफराद हलाक हो गए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हलाक होने वाले अफराद तारकीन वतन थे। वो एक ट्रक पर सवार थे। हर साल लाखों महाजरीन मैक्सिको के रास्ते अमेरिका पहुंचने की कोशिश करते हैं। इंसानी स्मगलर्स मुतअद्दिद तारकीन वतन को ट्रकों में भरकर सरहद अबूर करवाने की कोशिश करते हैं। फ्रांस आइंदा बरस जनवरी से शुरू होने वाली यूरोपीय यूनियन कौंसिल की सदारत के दौरान सरहदी हिफाजत और EU की खुद मुख्तारी को मजबूत बनाने का इरादा रखता है। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रों ने पेरिस में यूरोपीय यूनियन की बैरूनी सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक नए तरीक़ेकार के हक में बात की है। इसके मुताबिक शेंगन जोन में बहरान की सूरत में दीगर रुकन ममालिक की जानिब से सिक्योरिटी फोर्सेज और सामान भेजे जाने पर भी गौर किया जा सकता है। अफगानिस्तान की तबाह हाल मईशत
معیشت اور بے روزگاری نے افغان باشندوں کو متبادل راستے اپنانے پر مجبور کر دیا ہے۔ بڑھتی ہوئی بھوک سے پریشان لوگ اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر غیر قانونی طور پر سرحد عبور کر کے ایران جانے پر مجبور ہے اور افغانستان میں انسانی سمگلنگ کا دھندا عروج پر ہے۔ ایک افغان خاتون سمگلر نے بتایا کہ پہلے ایک ہفتے میں 40-50 لوگ یورپ کے لیے روانہ کیے جاتے تھے، مگر اب یہ تعداد دگنا ہو گئی ہے اور میں نے ایک ہفتہ میں تقریباً 300 لوگوں کو سرحد پار کرائی ہے، جن میں بچے اور خواتین بھی شامل تھے۔ ہر روز لوگ ہرات سے ایران کے بارڈر کی جانب سفر کرتے ہیں اور تہران سے ترکی کا سفر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ترکی سے یورپ پہنچتے ہیں۔ زیادہ تر تو ایران تک پہنچ جاتے ہیں اور بہت کم یورپ داخل ہونے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ سرحدی محافظوں کی وجہ سے انہیں کونیوں کے بل بھی چلنا پڑتا ہے اور بہت سے بارڈر پر مارے بھی جاتے ہیں۔ بہت سے افغان یورپ جانے کی کوشش بار بار کرتے ہیں جب تک کہ وہ پہنچ نہ جائے۔ رواں سال تک ایران نے 21 لاکھ افغانیوں کو ملک بدر کیا ہے۔ اقوام متحدہ نے بھی پڑوسی ممالک کو افغانیوں کو پناہ دینے کی درخواست کر رکھی ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 26,94,74,109 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 53,12,691 ہو چکی ہیں۔ کرونا وائرس کی دنیا بھر میں 2,17,69,089 مریض اسپتالوں، کوارنٹین سینٹرز میں زیر علاج ہیں اور گھروں میں آئسولیشن میں ہیں، جن میں سے 88,993 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 24,23,92,329 کرونا مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس کی نئی قسم اومیکرون برطانیہ میں تیزی سے پھیل رہی ہے۔ برٹش منسٹر مائیکل گوو کے مطابق دارالحکومت لندن میں 30% بیماروں میں سے اس کا پتہ چل چکا ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق اومیکرون دسمبر کے وسط تک برطانیہ میں سب سے زیادہ پایا جانے والا وائرس بن سکتا ہے۔ اسکاٹش فرسٹ منسٹر نکولا اسٹورجن نے برطانیہ میں انفیکشن کے سونامی سے خبردار کیا ہے۔ اس ممالک میں نئے کرونا مریضوں کی تعداد 11 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ صرف جمعہ کے روز 58,000 سے زائد کیسز رپورٹ کیے گئے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے کہا ہے کہ دنیا بھر میں کرونا وائرس کے اومیکرون ویرینٹ کے 46% کیسز افریقی ریجن میں رپورٹ ہوئے ہیں۔ عالمی ادارے کے مطابق جنوبی افریقہ میں 7 دنوں میں کرونا کیسز میں 255% اضافہ دیکھا گیا ہے۔ جنوبی افریقہ کے ہسپتالوں میں 6% ICU بیڈز پر کورونا کے مریض موجود ہیں۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 643846 سعودی عرب میں ہونے والے اونٹوں کے مقابلہ حسن میں شرکت کے لیے لائے گئے 40 سے زائد اونٹوں کو مصنوعی طریقے سے اور بوٹوکس کے انجیکشن لگا کر خوبصورت بنانے کی وجہ سے مقابلے کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ اونٹوں کا مقابلہ حسن جیتنے والے اونٹ کو $6,60,00,000 کی انعامی رقم دی جاتی ہے۔ برازیل کے لیجنڈ فٹ بالر پیلے کو بڑی آنت کے ٹیومر کے علاج کے لیے ہسپتال میں داخل کروا دیا گیا ہے۔ ہسپتال حکام کا کہنا ہے کہ پیلے کو اس بار کیمو تھراپی بھی کرانا پڑے گی۔ واضح رہے کہ 3 بار فٹ بال ورلڈ کپ جیتنے والے پیلے کی رواں سال ستمبر میں بڑی آنت کے ٹیومر کو نکالنے کے لیے سرجری ہوئی تھی۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں نئی خبروں اور نئی رپورٹس کے ساتھ حاضری ہوگی۔ تب تک اللہ حافظ۔